अभी अभी मुझे कुछ ऐसा पता चला है कि मेरे पाँव के नीचे से जमीन लिटरली निकल गई है। ये पाकिस्तान में कभी ऐसे हुई नहीं है जो हो रही है कि पाकिस्तान के जो ऑफिशियल मिलिट्री स्पोक्स पर्सन है उनके वालिद के हवाले से DGISPR अहमद शरीफ चौधरी साहब के वालिद मोहतरम एक दहशतगर्द हैं। इसको लेकर के भूचाल आ गया हर जगह। उनके वालिद सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद साहब के तालिबान और अलकायदा के साथ खुफिया ताल्लुकात। UN सिक्योरिटी काउंसिल ने अंडर अलकायदा तालिबान सैंक्शंस फ्रेमवर्क उन्होंने 2001 में उसको डेजिग्नेट किया था कि उसका अलकायदा से उसामा बिन लादेन से ताल्लुक है। एक ट्वीट की गई है और वहां पर 2001 का अक़वाम मुत्तहिदा का एक कोई नोट है, कोई वहां पे रिपोर्ट है। अक़वाम मुत्तहिदा ने उन्हें दहशतगर्द जो है वो करार दे रखा है। इमेजिन कर सकते हैं कि पाकिस्तान की मिलिट्री स्पोक्स पर्सन के वालिद को जो लिंक है वो उसको अलकायदा से मिलाते हैं। महमूद सुल्तान बशीरुद्दीन जो है ये अल-कायदा का रिक्रूटर था। स्टेट पॉलिसी के मुताबिक दहशतगर्द ही कहलाते हैं। मेरा दिल खून के आंसू रोता है जब मैं इस हवाले से तहकीक करता हूं तो मेरे सामने अक़वाम मुत्तहिदा की वेबसाइट का एक सफ़ा आ जाता है और वो कह रहे हैं कि जी उन्होंने फाइनेंसिंग की, फैसिलिटेट किया और बहुत सारी ऐसी चीज़ें की और अलकायदा रहनुमा उसामा बिन लादेन से खुफिया मुलाकातें करते रहे हैं। मुझे बहुत दुख हुआ मुझे ज़ाती तौर पे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका न्यूज़ नेटवर्क चैनल पे। पाकिस्तानी मीडिया की तरफ से एक बहुत बड़ी खबर कंफर्म करी जा रही है। बताया जा रहा है पाकिस्तान के एक कुछ अधिकारी और जाने मानी हस्ती अहमद शरीफ चौधरी का लिंक टेरर ऑर्गेनाइजेशन से है और ये भी बताया जा रहा है कि उनके पिता एक टेरर ऑर्गेनाइजेशन के संस्थापक भी रह चुके हैं। ये खबर ने सनसनी मचा दी है क्योंकि ये वही बंदा है जिसने ऑपरेशन सिंदूर के समय में कहा था कि या तो इस दरिया से पानी बहेगा या हिंदुस्तानियों का खून, और ऐसी बहुत सी स्टेटमेंट दी थी जिससे कि जंग ऑलमोस्ट होने ही वाली थी। बताया जा रहा था उस समय लोग कह रहे थे कि एक आर्मी पर्सनल ऐसी बात कैसे कह सकता है, लेकिन अब हकीकत सामने खुल के आई है। बताया जा रहा है कि ये ऑफिशियली एक टेरर ऑर्गेनाइजेशन से अभी भी लिंक है और इनके पिता सुल्तान बशीरुद्दीन हस्ती एक जाने माने टेररिस्ट है जिनको यूएस ने 2017 में ऑफिशियली बैन कर दिया है। पाकिस्तानी मीडिया ने जब से ये खबर लीक हुई है तब से लोगों का अमन चैन तबाह हो चुका है कि जिस कंट्री में एक इतनी बड़ी पोजीशन पे टेररिस्ट लोग हैं वहाँ पे अमन सुकून। पाकिस्तान में कभी ऐसे हुई नहीं है जो हो रही है कि पाकिस्तान के जो ऑफिशियल मिलिट्री स्पोक्स पर्सन है उनके वालिद के हवाले से, और वो कह रहे हैं कि जनाब महमूद सुल्तान बशीरुद्दीन जो हैं उनके हवाले से। मुझे बहुत दुख हुआ मुझे ज़ाती तौर पे ये बताते हुए कि जनाब वो कह रहे हैं कि जनाब उनके जो फादर हैं उनका जो लिंक है वो उसको अलकायदा से मिलाते हैं। आप इमेजिन कर सकते हैं कि पाकिस्तान की मिलिट्री स्पोक्स पर्सन के वालिद को अलकायदा से मिला दिया जाए। अब इस चीज़ को देखते हुए मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ कंफ्यूज ये हूँ कि ये महमूद सुल्तान बशीरुद्दीन जो इज़ कंसिडर्ड एज अ फादर, जो ये कहते हैं कि जी वो एक कोई ऑर्गेनाइजेशन है उम्मे तामीर नौ, उसके मेंबर थे और UN सिक्योरिटी काउंसिल ने अंडर अलकायदा तालिबान सैंक्शंस फ्रेमवर्क उन्होंने 2001 में उसको डेजिग्नेट किया था कि उसका अलकायदा से उसामा बिन लादेन से ताल्लुक है और वो कह रहे हैं कि जी उन्होंने फाइनेंसिंग की, फैसिलिटेट किया और बहुत सारी ऐसी चीज़ें की। पूरी दुनिया सवालात उठाना शुरू कर देती है। क्या DGISPR अहमद शरीफ चौधरी साहब के वालिद मोहतरम एक दहशतगर्द हैं? क्या उनके वालिद सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद साहब के तालिबान और अलकायदा के साथ खुफिया ताल्लुकात थे? क्या वो तालिबान रहनुमा मुल्ला उमर और अलकायदा रहनुमा उसामा बिन लादेन से खुफिया मुलाकातें करते रहे हैं?
یہ سوالات اس لیے بھی اہم ہو جاتے ہیں کہ ماضی میں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے پاکستان کی حکومت کی بے شک طالبان ہوں، القاعدہ ہوں، ملا عمر ہوں یا اسامہ بن لادن ہوں، ان کے متعلق جو بھی پالیسی رہی ہو، چاہے وہ انہیں مجاہد سمجھا کرتے رہے ہوں، پاکستان کی آج کی اسٹیبلشمنٹ اور قابل احترام محترم جناب فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی جو پالیسی ہے، اسٹیٹ پالیسی، اس پالیسی کے مطابق افغان طالبان، ملا عمر اور ان کے حمایتی جو ہیں وہ اس وقت پاکستان میں اسٹیٹ پالیسی کے مطابق دہشت گرد ہی کہلاتے ہیں۔ میرا دل خون کے آنسو روتا ہے جب میں اس حوالے سے تحقیق کرتا ہوں تو میرے سامنے اقوام متحدہ کی ویب سائٹ کا ایک صفحہ آ جاتا ہے، میرے پاس روزنامہ نوائے وقت کی ایک خبر آ جاتی ہے، میرے پاس روزنامہ ڈان کا ایک آرٹیکل آ جاتا ہے، میرے پاس انٹرنیشنل ادارے جس کا پاکستان کے اندر بڑا احترام کیا جاتا ہے، ذکر کر رہا ہوں بی بی سی کا، میرے پاس بی بی سی کی ایک رپورٹ آ جاتی ہے، میرے پاس ڈی ڈبلیو کا ایک تبصرہ آ جاتا ہے۔ میں یہ خبریں، میں یہ رپورٹس، میں یہ آرٹیکل، میں یہ تجزیے، میں یہ تبصرے اور پھر سوشل میڈیا پر پھیلی ہزاروں ٹویٹس بھلا کیسے نظر انداز کر سکتا ہوں؟ میری مجبوری ہے کہ میں یہ سب آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، وہ بھی بڑے دکھی دل کے ساتھ۔ سال 2000 سے لے کر سال 2003 تک کا عرصہ میں نے روزنامہ نوائے وقت میں گزارا اور ہمارے سامنے ہمارے سینئر صحافی دوستوں جن میں محمد نواز رضا صاحب شامل ہیں، سہیل عبد الناصر مرحوم شامل ہیں، کیا کمال شخصیت تھے، ان سے ہم نے بہت کچھ سیکھا۔ ان کا لیا گیا ایک انٹرویو جو کہ انہوں نے ڈی جے ایس پی آر صاحب کے والد سلطان بشیر الدین محمود صاحب سے لیا تھا، وہ ذکر کرتے ہیں کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے ایک معمار اور نامور ایٹمی سائنسدان اور انجینئر سلطان بشیر الدین محمود نے انکشاف کیا ہے کہ اسامہ بن لادن ایٹمی ہتھیاروں کے اصول کے موضوع میں دلچسپی رکھتے تھے، اور میں نے ملاقات کے دوران ان سے کہا یہ آپ کے بس کی بات نہیں، یعنی انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا کہ انہوں نے اسامہ بن لادن سے ملاقات کی تھی۔ محمود سلطان بشیر الدین جو ہے یہ القاعدہ کا ریکروٹر تھا، مطلب خالی ممبر نہیں تھا، آفس بیرر تھا، اور 2001 میں دسمبر 2001 میں یونائٹڈ نیشنز اور یونائٹڈ اسٹیٹس دونوں نے اس کو نیوکلیئر سائنٹسٹ ڈکلیئر کرتے ہوئے القاعدہ کا ممبر اور وانٹیڈ آدمی قرار دیا تھا۔ میجر جنرل احمد شریف جو ہے نا، جو کرنٹ ڈی جی آئی ایس پی آر ہے، وہ سلطان بشیر الدین کا بیٹا ہے، جو کہ یونائٹڈ نیشنز کے موسٹ وانٹیڈ ٹیررسٹ کی لسٹ میں تھا۔ عزیز دوستو، یہ ہے پاکستان آرمی، اور خاموش بیٹھ جاتی ہے یو ایس، یونائٹڈ نیشنز، ان کو کوئی اس وقت اپنے ریزولوشن بھی یہ بھول جائے۔